वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। इजाज़ुल हक साहब ने चौधरी शुजात साहब से कुछ बददिली का इजहार करते इशारों का नाम गालिबन ये कहा कि अगर टूट फूट हुई तो या तो वो अलग होके अपनी पुरानी मुस्लिम लीग यानी मुस्लिम लीग ज़ियाउल हक को दोबारा जिंदा कर लेंगे, या फिर अगर मुस्लिम लीग नवाज का दरवाजा खुला तो शायद कुछ लोग उस तरफ चले जाए। क्या दरवाजा खुलेगा? ख्वाजा आसिफ साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं। ख्वाजा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ख्वाजा साहब मेरी बात अभी हो रही थी इजाज़ुल हक साहब से, तो उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ दरवाजा खोले अगर मुस्लिम लीग नवाज का मुफाहमत की तरफ बढ़े तो बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो आना चाहती है, शायद आ जाए वो आपकी जमात पे। आपने क्या दरवाजे बिल्कुल बंद कर दिए हैं? ये मुस्लिम लीग कायदे आजम में लड़ाइयां हो रही हैं, आपके पुराने दोस्त लड़ रहे हैं आपस में, तो कुछ को ले लें जो अच्छे लोग हैं। नहीं, मुझे इससे डॉक्टर साहब आपकी बात से बिल्कुल इत्तेफाक है कि इनमें से बाज़ लोग ऐसे हैं जिनको लेने में कोई दुश्वारी नहीं है, ना कोई किसी को एतराज होना चाहिए। लेकिन देखें, बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी थी इन लोगों के पास जब हमारी गवर्नमेंट टूटी थी कि ये दोनों मुस्लिम लीगें मर्ज हो जाती हैं, और उस सिलसिले में कुछ सिलसिला चला भी था। लेकिन चौधरी साहिबान मोहतरम ने जब भी बात की, उन्होंने कहा जी कि मोहम्मद सलाही को जो है चीफ मिनिस्टर बनाया जाए तो फिर हम आपके साथ मिलने के लिए तैयार हैं। देखिए, हमें तो दुख है जो हमारे साथ इन लोगों ने 8-9 साल किया, लेकिन एक मौका था जिससे उस दुख का या उस बात का अजाला हो सकता था, और चौधरी साहिबान ने वो भी मौका जो है अपनी खुदगर्जी और अपने जाती मफाद को जो है उसकी फर्दरेंस के लिए या उसको आगे बढ़ाने के लिए जो है वो मौका ज़ाया कर दिया। वो बड़ा अच्छा मौका था। और अब अगर ये तो मुकाफात अमल है जो अब चौधरी साहिबान के दरवाजे तक भी या दहलीज तक पहुंच चुकी हुई है, जो इन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब के साथ किया। ख्वाजा साहब वजाहत करें, यानी जो मुस्लिम लीग हम ख्याल ग्रुप है जो चौधरियों के अगेंस्ट खड़ा हुआ है, यानी वो आपसे ज्यादा करीब है, उसके आपके साथ मिलने के ज्यादा चांसेस हैं क्योंकि आप भी चौधरियों के खिलाफ हैं और वो भी चौधरियों के खिलाफ है। तो वो उस तरह की बात नहीं है डॉक्टर साहब। हमारे इख्तलाफात तो इन सब से हैं, क्योंकि एक बड़े मुश्किल एक बड़ी आजमाइश की घड़ी में इन लोगों ने हमें जो है वो छोड़ा, और जो मिडवाइफरी जो है उसकी ISI ने की और ये नई पार्टी जो है तश्कील दी गई। बहरहाल खैर वो माजी की एक बात है, उसकी तलखी तो अभी तक जायके में बाकी है। लेकिन मेरा अपना जाती है कि अगर ये लोग हमसे कोई बात करें और मुस्लिम लीगों को मर्ज करने की कोशिश करें गैर मशरूत तौर पे, तो वो बात चल सकती है आगे, कोई इसमें कोई मुज़ाहिरा नहीं है। लेकिन मैं बाज़ लोग हैं जिन्होंने, इन लोगों ने जब हम पे मुश्किल वक्त पड़ा तो इन्होंने ये तो सुल्तानी गवाह बन गए। ये नहीं, यानी मुस्लिम लीग कायदे आज़म में भी एक मुस्लिम लीग वज़ादार ग्रुप है। मैं कोई डिफाइन नहीं करना चाहता डॉक्टर साहब, लेकिन मैं तो इस वक्त मेरी पार्टी की क्या पॉलिसी बनती है वो तो एक अलग बात है। लेकिन मैं अपनी पार्टी में उन लोगों में शुमार होता हूँ जो ये राय रखते हैं कि इन लोगों ने हमारे साथ बड़ी ज्यादती की हुई है और हमें इन लोगों को केस टू केस बेसिस पे लेना चाहिए। एंड मास अगर हमने इनको लिया तो बाज़ जगह जहाँ पे हमारी 8-10 साल जो है टूटी फूटी मुस्लिम लीग जो है PMLN बरकरार रही, ये उसका सत्यानाश कर देंगे, क्योंकि इन लोगों को केस टू केस बेसिस पे, मतलब मिसाल के तौर पे अगर आपके हाथ में फैसला हो और केस आए इजाजुल हक का, तो क्या आपकी वज़ादारी है? तौर पे ना लो, कच्ची तौर पे ना लो। अच्छा, क्यों कच्ची तौर पे ना लो? वो उसने इतनी गलत जबान इस्तेमाल की हुई है, टीवी पे बैठ के मियां नवाज शरीफ के खिलाफ जबान इस्तेमाल की हुई है। उसमें तो कोई पुराने तल्लक का किसी के साथ कोई किसको कहते हैं ना, हिजाब भी नहीं है। अच्छा, मुशाहिद हुसैन साहब ही कैन बी कंसीडर्ड। मैं अपने जाती ओपिनियन की बात कर रहा हूँ, मैं किसी और ओपिनियन की बात नहीं कर रहा। अच्छा, मुशाहिद साहब शाह साहब कैन बी एसएम जफर साहब को नहीं लेना चाहिए। वो तो जन्म के लौटे हैं, वो तो अयूब खान के वक्त से उनका सफर स्टार्ट हुआ है। अच्छा, और ये जो बाकी हैं जैसे लियाकत जतोई, खुर्शीद कसूरी, ये जो लियाकत जतोई तो इतना गंदा आदमी है, उसके हाथ इतने करप्ट जिसका कोई हिसाब ही नहीं है। अच्छा, उसको तो बिल्कुल ही लेना चाहिए, बदनामी का बायस बनेगा। कसूरी साहब बेहतर है, खुर्शीद कसूरी वो
وہ تو بیلنسڈ ہے. قصوری صاحب کا بھی جو ہے وہ پنجابی میں کہتا ہے وہ پیندا کوئی نہیں ہوتا. خواجہ صاحب روزاداروں کی لسٹ بتا دیں نا. مشاہد حسین تو چلے خوش ہو گئے, وہ تو بہت بڑی خبر ان کو مل گئی کہ جی ان کے حمایتی موجود ہیں آپ کے کیمپ میں. اب باقی کوئی ایک آدھ اور نام بھی بتا دیں. میری ذاتی رائے اگر پوچھیں تو دو فاصلے بڑے ہیں ہماری قیادت میں اور ان میں, تو میرا خیال ہے احمد ناصر چٹھا صاحب کے ساتھ بات کرنی چاہیے. اچھا ہمایوں اختر ہمیں کے ساتھ بھی بات کرنی چاہیے. میں اس کے لیے بھی اگین اٹس مائی پرسنل اوپینین. اچھا یعنی لیکن مجموعی سوچ آپ ظاہر ہے میاں صاحب کے ساتھ ہوتے ہیں, ان سے بالکل الگ بات تو نہیں کریں گے نا خواجہ صاحب آپ. میاں صاحب کی رائے جو ہے وہ میری رائے سے بہت زیادہ بہتر اور صاحب رائے ہے. میں تو آپ کو ذاتی اوپینین دے رہا ہوں. میاں صاحب کی رائے جو ہے الٹیمیٹلی پریویل تو اس نے کرنا ہے نا, وہ ہم اس پہ آمین کہیں گے. آپ دیکھیں تسلیم سیفلہ صاحب آئی تھنک اچھے آدمی ہیں, ہمارا ان کے ساتھ رابطہ بھی ہے. اچھا رابطہ ہے آپ کو ان کا سلیم سیفلہ سے؟ جی بالکل ہمارا ساتھ رابطہ. تو یعنی یہ تو اس طرح کھیل نظر آ رہا ہے کہ چودھری صاحب کا تختہ الٹ دیا جائے, سلیم سیف اللہ صدر بن جائے, پھر مرض ہو جائے آپ کے ساتھ. حامد آصف چٹھا بھی ان کے ساتھ تھے, ہمایوں اختر بھی. یہ تو بڑا زبردست خواجہ صاحب, یہ تو اس طرح کا منصوبہ بنتا نظر آ رہا ہے. پھر اسپیکولیشن میں آپ نے اعجاز اللہ کی بات کی, میں ذاتیات پہ گزرنا چاہتا ہوں. اس کو تو رائے جاتے ہوئے شرم آنی چاہیے کہ جس قسم کی زبان ہو میاں نواز شریف کا متعلق استعمال کرتے ہیں. اچھا اور نہیں تو اعجاز الحق وہ کہتے ہیں مجھے تنگ زیادہ کیا, مجھے نہیں لیا تو میں اپنی ایک اور مسلم لیگ بنا لوں گا شیخ رشید کی طرح. اور دیکھیں نا پھر ایک ووٹ یعنی آگے کبھی بھی بات ہوگی مسلم لیگوں کو جمع کرنا ہے تو شیخ رشید کو بھی بلانا پڑے گا, پیر بغیرہ کو بھی, اعجاز الحق کو. تو یہ تو اتنی ساری مسلم لیگیں آل پارٹی کانفرنس میں ایک ووٹ ہوتا ہے ہر ایک کا, تو وہ تو ان کے تو مزے, ان کو کیا پرابلم ہوگی. میرا خیال ہے کہ کوئی پی ایم ایل این نے پچھلے 1-1.5 سال میں ایک اور آزمائش کا جو ہے وہ اس کے اوپر پوری اتری ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانیوں سے اور عوام کی دعاؤں کی بدولت, کہ ہمارا یہ گورنر راج والا پیریڈ بھی جو ہے عزت آبرو کے ساتھ جو ہے کٹ کے ہے. تو میرا خیال ہے کہ جن لوگوں کے آپ نام لے رہے ہیں, یہ پیر بگاڑا یا وہ دوسرے جو ہے کیا نام ہے عوامی یا پتہ نہیں کیا لیگ جو ہے, ان لوگوں سے پرہیز کرنی چاہیے. شیخ رشید نے کوشش کی تھی, شیخ رشید صاحب نے پلاؤ لائی تھی. دادا دادی کی برسی کا ختم دلایا. تو یہ آدمی کے لیے بہت مشکل وقت تھا, لیکن میں ان سے ایک گروپ ایسا بھی تھا مجھے ان سے پیش کی گئی. Let us proceed back to our transmission. کیا نام ہے عوامی یا پتہ نہیں کیا لیگ جو ہے, ان لوگوں سے پرہیز کرنی چاہیے. شیخ رشید نے کوشش کی تھی, شیخ رشید صاحب نے, وہ تو کہتے ہیں کہ میں نے کبھی دیکھا بھی نہیں. ان کی طرف سے کوئی بات ہوئی تھی واپسی کی یا نہیں؟ نہیں مجھے کوئی اس میں کوئی اوتھینٹک خبر مجھے نہیں پتا, نہ میں نے کبھی اپنی قیادت سے پوچھا ہے کہ انہوں نے کوشش کی ہے یا نہیں کی. میرا خیال ہے کہ جہاں پہ وہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شاد اور آباد رکھے, وہ وہیں پہ رہیں, بہتر ہے ہمارے لیے. جی اور آخر میں یہ ایک گروپ ایسا بھی تھا جو عجب انداز میں آ گیا تھا مسلم لیگ میں, پیپلز پارٹی, جیسے فاروق لغاری صاحب ہیں, اب ان کا کیا بنے گا؟ یعنی وہ پیپلز پارٹی میں تھے, ملت پارٹی مسلم لیگ قائد اعظم, اب وہ مسلم لیگ میں ہے. وہ کیا کہتے ہیں تیرا کیا بنے گا کالیا, تو وہی حساب ہو گیا نا. اب تو یہ تو neither here nor there. وہ انہوں نے جو سفر کیا پیپلز پارٹی سے ملت پارٹی سے مسلم لیگ, ہمارے وہاں پہ تیرا غازی خان کی پالیٹکس جو ہے وہ اس کا فیصلہ کرے گی. اور دورانی صاحب آخر میں بس, محمد علی دورانی, طارق عظیم, محمد علی دورانی صاحب کو تو کوئی اخبار وغیرہ سے کوئی اطلاع آئے گی تو پھر ہی وہ فیصلہ کریں گے. تو خواجہ صاحب بہت شکریہ, انشاءاللہ آئندہ آپ سے بات ہوتی رہے گی. خواتین و حضرات, خواجہ آصف صاحب سے کیس ٹو کیس ڈسکشن ہوا, اور جن لوگوں کو, جن شخصیات کو انہوں نے اپنی جماعت سے بالکل دور رکھنے کا اشارہ کیا, ظاہر ہے خواجہ آصف صاحب بڑے قریب میاں نواز شریف کی, کسی حد تک میں سمجھ سکتا ہوں کہ شاید انہوں نے